मालकिन के मरने के बाद साहिब ने उनके सारे कपड़े मुझे दे दिए। मैं बहुत खुश हुई क्योंकि मालकिन बहुत महंगे कपड़े पहनती थी। अब मैं रोज मालकिन का नया सूट निकाल कर पहनती, मगर जब सुबह उठती तो मेरे पूरे जिस्म में दर्द होता तो साहब मुझे छुट्टी दे देते, कहते आराम करो। यूं मैं कोई काम ना करती और सारा दिन सोई रहती। एक दिन सोचा खुद के पुराने कपड़े पहनकर देखती हूँ, यूं मैं पहनकर सो गई। थोड़ी देर बाद मेरे पाँव से जान निकल गई। जब मेरा नाम नूरी है और मेरी उम्र 18 साल है। हम लोग गांव में रहते हैं। मेरे मुझसे छोटे मजीद 5 बहन भाई हैं। मैंने जब से होश संभाला घर में गुर्बत और भूख ही देखी थी। अम्मा हमेशा की बीमार थी और छोटे बहन भाइयों को संभालने के साथ साथ घर को भी बचपन से ही संभाला था। जब बहुत छोटी थी तभी से अपने छोटे छोटे हाथों से रोटी पकाती। अम्मा चारपाई पर बैठी बताती जाती और मैं आड़ी टेढ़ी कच्ची पक्की रोटियां उतारती। तब मेरे सारे छोटे बहन भाई पेट की आग बुझाते। कभी कभी तो हमें फाके भी करना पड़ते जब भी अब्बा को मजदूरी ना मिलती या अब्बा की तबीयत खराब होती और वो काम पर न जा पाते। तो उस दिन हमारे घर में चूल्हा ना जलता। इस वक्त मैं बड़ी बन जाती और अपनी भूख दबाकर छोटों को तसल्ली देती। फिर एक दिन अब्बा अम्मा से कहकर कि मुझे तैयार कर दे, वो मुझे शहर लेकर जा रहे हैं। ये सुनकर मैं बहुत खुश हुई कि मैं शहर जाऊंगी। उस वक्त मेरी उम्र 15 साल थी, जबकि मुझसे छोटी बहनें भी अब घर का काम करने लगी थी। हम गरीबों को क्या तैयार होना होता है। एक कुछ निस्बतन साफ जोड़ा पहना और 2 जोड़े माँ ने पोटली में बांध दिए और मैं अब्बा के साथ शहर रवाना हो गई। कई घंटों के सफर के बाद जब हम बस से उतरे तो अब्बा ने मुझे समझाया कि वो मुझे एक अमीर घराने में बतौर मुलाजमा छोड़ने जा रहा है। अब मैं उनके हाथ दिल लगा कर काम करूँ। ये सुनकर मैं कुछ घबराई कि अब्बा मुझे छोड़कर चले जाएंगे। हम एक बड़े से घर के दरवाजे पर रुक गए। अब्बा ने चौकीदार को कुछ कहा तो बस उसने दरवाजा खोल दिया और हम अंदर दाखिल हो गए। ये एक बहुत बड़ा महल जैसा घर था। मैंने अब्बा से डरते डरते पूछा कि इस इतने बड़े घर में कितने लोग रहते हैं। दरअसल मैं ये सोचकर डर रही थी कि इस बड़े घर से तो मैं इसी हिसाब से बहुत लोग रहते होंगे, मगर अब्बा ने मुझे हैरान कर दिया ये कहकर कि यहाँ सिर्फ 2 लोग रहते हैं। मैंने मुंह फाड़कर अब्बा से पूछा, इतना बड़ा महल और सिर्फ 2 लोग? तो अब्बा ने ठंडी सांस भरकर कहा कि जो रब की तकसीर। इतनी देर में हम घर के अंदर कमरे में दाखिल हो चुके थे। वहाँ भी एक नौकर मौजूद था जिसने हमें वहाँ बिठाया और खुद मालिक को बुलाने चला गया। कुछ देर बाद एक औरत जो बहुत ही कीमती लिबास पहने हुए थी वो कमरे में दाखिल हुई। उसने अपना पूरा चेहरा एक कपड़े में ढांपा हुआ था और सिर्फ उसकी आंखें ही नजर आ रही थी। जब वो बोली तो उसकी आवाज भी बड़ी भारी और अजीब सी थी। उसने अपनी आंखों से मेरे सर से पांव तक मुआयना किया। इसकी आंखों में न जाने क्या था कि मैं सर से पैर तक कांप गई। उसने मुझसे नाम पूछा और ये कहा कि मुझे घर के काम आते हैं और फिर मैंने सर असबात में सर हिला दिया। मेरे अब्बा से तनख्वाह वगैरह तय करके मुझे वहाँ रख लिया उन्होंने। मैं मालकिन के अजीबो गरीब रवैये से हरासा हो रही थी। इतने में वो उठकर चली गई और मेरे अब्बा मुझे मेहनत से काम करने की तलकीन करके रुखसत हो गए। मैं इस सजे सजाए कमरे में तन्हा बैठी रही। कुछ देर बाद वही नौकर आया और मुझे कहा कि उसके साथ चले जाओ। मैं खामोशी से उसके पीछे चल दी। वो मुझे कई कमरों और राहदारियों से गुजारता हुआ घर के पीछे के हिस्से की तरफ ले गया। वहाँ नौकरों के लिए 2-3 अलग अलग कमरे बने हुए थे। उनमें से एक कमरे का दरवाजा खोलकर उसने मुझे कहा कि अब तुम यहाँ रहोगी, नहा धोकर अपना हुलिया दुरुस्त कर लो, फिर मालकिन के पास ले जाऊंगा। मैं अकेली घबरा रही थी, मगर क्या करती। अब अब्बा तो यहाँ छोड़ गया था तो मुझे इस सब का आदी होना था। कमरे में एक बिस्तर और एक अलमारी मौजूद थी, साथ एक बाथरूम भी था। कमरे की एक दीवार में बड़ी सी एक खिड़की भी थी। अभी मैं नहाकर कपड़े बदल कर बैठी ही थी कि नौकर मुझे बुलाने आ गया। मुझे पहले वो बर्ची खाने ले गया, खाना दिया जो मेरे लिए तो किसी नेमत की तरह ही था। कहाँ मैं रोटी को पानी से खाने वाली और ये बहुत अय्याशी होती तो दाल सब्जी मिल जाती, वो भी खुद पकानी होती थी। और यहाँ पहले खाना ही 2-3 किस्म के गोश्त के सालन और चावल रोटी पर मुश्तमिल था। साथ ही एक सेब भी ट्रे में रखा हुआ था। मैंने पेट भर कर खाना खाया। दिल तो चाह रहा था और भी खाऊं, मगर पेट भर चुका था। फिर मैंने ये भी सोचा कि अब तो यहीं रहना है, तो फिर इतना नदीदापन क्यों। इसके बाद मैं मालकिन के पास गई। जैसे ही मैं कमरे में दाखिल हुई, वो भी प्यारा कमरा था। मैंने इर्द गिर्द देखा, वहाँ पर सिर्फ एक औरत बैठी हुई थी। मैंने सलाम किया, उसने निगाहें उठाकर मुझे देखा। एक दफा तो मैं डर गई क्योंकि उसने मुझे देखा ही ऐसे था।
اور وہاں صرف میں اور وہی موجود تھی۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگی کہ گھر کے سارے کام کرنے کے بعد جلدی ہی اپنے کمرے میں چلے جانا، مجھے کام کرنے کے بعد کہیں بھی نظر نہ آؤ۔ میں نے حیرت سے مالکن کی طرف دیکھا اور وہ مجھے ایسا کیوں کہہ رہی تھی؟ میں نے کیا کرنا تھا جو میں اتنی جلدی کمرے میں چلی جاؤں؟ ان کی ساری باتوں کے جواب میں میں نے اسبات میں سر ہلاتی رہی۔ جب میں جانے لگی تو مجھے حیرت ہوئی، وہ جان بوجھ کر مجھ سے پہلے کمرے سے نکل گئی۔ میں پیچھے سے کمرے کو دیکھ کر ڈرتی ہوئی وہاں سے باہر نکل گئی، اپنے مطلوبہ کمرے میں آ کر کمرہ کو دیکھنے لگی۔ میرے لیے تو وہی پورا محل تھا۔ میں جا کر وہاں پڑے چھوٹے سے بیڈ پر لیٹ گئی اور مجھے احساس ہی نہ ہوا کہ کب مجھے نیند آئی اور میں سو گئی۔ اچانک رات کے وقت میری آنکھ کھلی، مجھے یوں لگا جیسے کوئی دروازے کے باہر بیٹھ کر رو رہا ہے۔ میں ایک دم سے ڈر گئی، مجھے پسینے آنے لگے۔ تو ایک تو میں کمرے میں اکیلی تھی، اوپر سے اس طرح کی آواز آ رہی تھی۔ میں ڈرتی ہوئی کمرے سے باہر گئی پر وہاں تو کوئی بھی نہ تھا۔ میں ارد گرد دیکھنے لگی، مجھے بہت ڈر لگنے لگا۔ میرا دل کیا میں گھر کے اندر چلی جاؤں۔ مجھے اس قدر ڈر لگ رہا تھا، میں نے دھیرے سے قدم باہر رکھے اور گھر کے اندر کی طرف چل گئی۔ ہر طرف مجھے اندھیرا لگ رہا تھا، مجھے مزید ڈر لگنے لگا۔ اچانک میں کسی کے ساتھ ٹکرائی اور میں نے اونچی سی چیخ ماری۔ کسی نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور نہ جانے کون تھا، پر اس کی باتیں سن کر میری جان نکلنے لگی۔ میں جلدی سے وہاں سے بھاگ گئی اور اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس شخص کی باتیں میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ میں نے جلدی سے پانی کا گلاس پیا اور لیٹ گئی۔ اب ڈر کی وجہ سے مجھے پوری رات نیند نہ آ سکی۔ صبح میرے کمرے کا دروازہ کھٹکا۔ میں نے جا کر سامنے دیکھا تو نوکر کھڑا ہوا تھا۔ وہ مجھے کہنے لگا اٹھ جاؤ اور آ جاؤ، بہت سارے کام کرنے ہیں۔ اس کی بات سن کر میں نے کہا میں آ جاتی ہوں۔ وہ وہاں سے چلا گیا۔ میں نے ہاتھ منہ دھویا اور باہر چلی گئی۔ کچن میں آ کر کاموں میں مصروف ہو گئی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے مجھ پر نظر رکھی ہوئی ہے، میری ہر حرکت کو نوٹ کر رہا ہے۔ پر اس گھر میں کون ہو سکتا ہے اور کیوں کوئی مجھ پر نظر رکھے گا؟ میرا وہم ہوگا۔ پر اپنے گھر میں اتنے لوگوں کے ہونے کے باوجود بھی مجھے کبھی یہ احساس نہیں ہوا تھا، کیونکہ مجھے بار بار دیکھ رہا ہے۔ میں نے جلدی سے کام ختم کرنے کی کوشش کی۔ مجھے مالکن کی بات یاد آ گئی کہ کام جلدی ختم کر کے فوراً اپنے کمرے میں چلے جانا۔ میں نے جلدی سے کام ختم کیے، کھانا میز پر لگایا اور وہاں سے اپنے کمرے میں آ گئی۔ میری ساری چیزیں آگے پیچھے ہوئی پڑی تھی۔ میں جیسے رکھ کر گئی تھی وہاں ایسا کچھ بھی نہیں پڑا ہوا تھا۔ میں حیرت سے اپنی چیزوں کو دیکھنے لگی۔ کون میری چیزوں کو اس طرح دیکھ سکتا ہے؟ میں جلدی سے اپنی چیزیں سمیٹنے لگی، بار بار چاروں طرف دیکھ رہی تھی، پر وہاں تو کوئی بھی نہیں تھا اور مجھے کچھ بھی ایسا نہیں لگا جس سے مجھے پتا چل سکے کہ میرے کمرے میں کوئی آیا تھا۔ چیزیں سمیٹ ہی رہی تھی کہ اتنے میں پھر سے نوکر میرے کمرے میں آیا اور اس نے کہا اتنی جلدی کیوں کمرے میں آ گئی ہو؟ ابھی اتنے سارے کام باقی ہیں۔ اس کی بات سن کر میں نے گھبراتے ہوئے کہا میں بس ابھی آ رہی ہوں۔ وہ میرے چہرے کی طرف دیکھتا ہوا بولا کیا ہوا؟ اتنا گھبرائی کیوں ہو؟ میں تمہیں کھانے لگا ہوں۔ اس کی باتیں سن کر مجھے ہنسی آئی۔ وہ وہاں سے چلا گیا۔ میں بھی اس کے پیچھے گئی اور ٹیبل کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ مالکن مجھے بار بار گھور کر دیکھ رہی تھی۔ میں پریشان ہو گئی۔ وہاں پر ایک آدمی بیٹھا کھانا کھا رہا تھا۔ وہ مجھے مالکن کا شوہر لگ رہا تھا۔ وہ اس قدر کھانے میں مگن تھا جیسے وہ گونگا بہرا ہو۔ مجھے اپنی مالکن کی نگاہ سے الجھن ہونے لگی۔ میں مالکن کے سامنے سے ہٹ کر سائڈ پر جا کر کھڑی ہو گئی۔ اسی وقت اس آدمی نے ایک دم سے میری طرف دیکھا، پھر سے کھانا کھانے لگا۔ مالکن کو ایک دم سے غصہ آیا۔ انہوں نے سارے برتن ٹیبل سے اٹھا کر نیچے پھینک دیے اور غصے میں اپنے شوہر پر چلانے لگی۔ وہ کہنے لگی تم مجھے چھوڑ دو گے، تم بہت برے ہو، مجھے یہاں سے دور لے جاؤ، یہ تمہیں مجھ سے چھین لے گی۔ مالکن نے میری طرف برتن اٹھا کر پھینکے۔ میں ایک دم سے ڈر گئی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی مالکن کیا کہہ رہی ہے۔ میں ایک دم ڈر کے وہاں سے بھاگ گئی۔ میں نے ایک بار بھی مڑ کر نہ دیکھا۔ مالکن کا شوہر انہیں سنبھال رہا تھا اور بار بار مجھے دیکھ رہا تھا۔ اپنے کمرے میں آ کر میں رونے لگی کیونکہ میں بہت ڈر گئی تھی۔ میرے آنسو بری طرح نکل رہے تھے۔ اتنے میں کمرے کا دروازہ کھلا اور نوکر اندر داخل ہوا۔ میں اسے بھی دیکھ کر ڈر گئی۔ وہ میرے پاس آ کر بولا ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، یہ سب تمہیں برداشت کرنا پڑے گا۔ اس کی باتیں سن کر میں ایک دم سے گھبرا گئی۔ میرا دل کیا میں ابھی کے ابھی وہاں سے چلی جاؤں۔ یہاں تو رہنا خطرے سے خالی نہیں تھا، پر کیا کرتی؟ پیچھے بھی تو دیکھنا تھا، میرے ماں باپ بہن بھائی تھے، میں کیسے یہ کام چھوڑ سکتی تھی؟ وہ وہاں سے چلا گیا۔ میں رونے لگی۔ کتنی مشکل زندگی ہوتی ہے۔ میں سوچنے لگی کاش مجھے کہیں اور کام مل جاتا۔ مجھے اب مالکن سے ڈر لگنے لگا تھا۔ میں ان سے دور دور ہی رہتی تھی۔ اب سمجھ آنے لگی انہوں نے مجھے ایسے کیوں کہا تھا۔ میں کام کرنے کے فوراً بعد کمرے میں چلی جایا کرتی۔
अब जब भी मालकन के सामने जाती निगाहें झुका लेती और कोशिश करती ज्यादातर मालकन की निगाहों से बच कर रहूं। मैं किचन में काम कर रही थी, मालकन ने मुझे आवाज दी जो बाहर खाना खा रही थी। मुझे अपने पास बुलाया और रात का वक्त था, वो अकेली ही खाना खा रही थी, उनका शौहर अभी तक नहीं आया था। मुझे हैरत हुई जब उन्होंने मुझे अपने साथ वाली कुर्सी पर बिठाया। मैं बहुत घबराई। वो मुझे इस कदर प्यार से कहने लगी, घबराने की जरूरत नहीं। वो जिस प्लेट से खाना खा रही थी वो मेरी तरफ की और कहा, खाना खाओ मेरे साथ। मुझे डर लगने लगा, वो क्यों ऐसा कह रही थी? मैं भला कैसे उनके साथ खाना खा सकती थी? मैंने इनकार कर दिया और वो मुझे गुस्से से इस तरह घूरने लगी जैसे मेरा कत्ल कर देंगी। मैं मजबूर होकर खाना खाने लगी। अभी मैंने थोड़ा खाना खाया था, अचानक मालकन का शौहर आ गया और उसने मेरे हाथ में पकड़ी प्लेट दूर उछाल दी और मालकन को गुस्से में उठाकर थप्पड़ लगा दिया और कहने लगा, पागल हो गई हो क्या? क्यों अपने साथ किसी और की जान लेना चाहती हो? मैं मालकन के शौहर को इस कदर गुस्से में देखकर डर गई। मैंने तो कभी इससे अपनी बीवी के साथ ऊंची आवाज में बात करते नहीं देखा था, फिर वो इस कदर गुस्सा क्यों कर रहे थे? मैं डरती हुई वहाँ से चली गई। मुझे इस बातों की समझ न आई, वो ऐसा क्यों कह रहे हैं कि वो अपने साथ साथ क्यों किसी को मारना चाहती हैं। अपने कमरे में आकर मैंने जल्दी से दरवाजा बंद किया और लेट गई, जैसे अभी मालकन आ जाएंगे और मुझे डांटेंगी क्योंकि उन्होंने मेरी वजह से थप्पड़ खाया था। इस वक्त भी वो मुझे गुस्से में देख रही थी। मैं परेशान हो गई, पूरी रात मुझे नींद न आई। मैं तो वो लड़की थी जो बेड पर लेटते ही सो जाती। मुझे बार बार अपनी मालकन का चेहरा नजर आ रहा था। वो किस कदर गुस्से में थी और उनका शौहर भी न जाने क्या हो गया था उन्हें। मैंने सोचा क्यों ना मैं अंदर जाकर देखूं क्या हुआ है। फिर डर की वजह से आंखें बंद कर ली, जैसे मुझे कोई देख ना सके। अगर कोई कमरे में आया तो उसे यूं ही लगे जैसे मैं सो रही हूँ। उसके बाद मालकन अक्सर मुझे कहती, मेरे साथ आकर खाना खा लो। मेरे शौहर को मत बताना, उसे अच्छा नहीं लगेगा कि उसकी बीवी के साथ कोई और खाना खाए। मुझे मजबूरी में अपनी मालकन के साथ खाना खाना पड़ता। नौकर ने मुझे काफी बार मना किया कि मालकन के साथ खाना मत खाया करो, पर मुझे क्या मालूम था कि वो मुझे क्यों मना करता है। उसने मना करने की मुझे कोई वजह भी ना बताई, इस वजह से मैं खा लेती। मैं कहती जलता है मुझसे कि मालकन मुझसे इतना प्यार क्यों करती हैं। इसके बाद मैं मालकन से डरती भी ना। एक दिन मैं कमरे में सो रही थी कि मुझे अचानक से किसी के चिल्लाने की आवाज आई। जैसे ही कमरे से निकलकर घर में दाखिल हुई, मुझे अपनी मालकन के शौहर के चिल्लाने की आवाज आ रही थी, जो मालकन को ऊंची ऊंची आवाज में पुकार रहा था। मैं डरते हुए उनके कमरे की तरफ गई। जैसे ही मैं कमरे में दाखिल हुई, मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। सामने मालकन जमीन पर गिरी पड़ी थी, शायद वो मर चुकी। मैंने जल्दी से जाकर मालकन का हाथ पकड़ा। मुझे डर लगने लगा। मैं मालकन के शौहर को रोता हुआ देख रही थी और शायद जिंदगी में पहली दफा मैंने किसी शौहर को बीवी के लिए रोता हुआ देखा था। मुझे डर लगने लगा था। मैंने मालकन की आंखों पर हाथ रखकर उनकी आंखें बंद की। उसके शौहर ने मेरा हाथ पीछे झटक दिया। मैं वहाँ से उठकर अपने कमरे में आ गई। मैं बहुत डर रही थी कि उस मैयत को देखकर मुझे अपने कमरे में भी डर लग रहा था, जैसे अभी कहीं से मालकन आ जाएंगी और मुझे कहेंगी मेरे साथ खाना खा लो। जैसे तैसे करके सुबह हो गई। मैं हैरान थी, मालकन फोत हुई है और मुझे लगा कि सुबह तक बहुत सारे लोग जमा हो जाएंगे, पर घर तो बिल्कुल खाली था। घर में तो कोई और था, आया ही नहीं था। ऐसा कैसे हो सकता था कि कोई मर जाए तो उनके रिश्तेदार भी ना आए? ये तो इतने अमीर लोग हैं, इनके तो बहुत सारे रिश्तेदार होने चाहिए। पर खैर मुझे क्या, आए ना आए। इसी तरह काफी दिन गुजर गए। मैं रात को काम खत्म करके कमरे में आई, इतने में नौकर आया और मुझे बहुत सारे कपड़े देकर कहने लगा, ये मालकन के कपड़े हैं, उनके शौहर ने दिए हैं, तुम पहन लिया करो। वो मुझे कपड़े देकर चला गया। मैं सारे कपड़े देखने लगी जो बहुत प्यारे और महंगे महंगे थे। मैं बहुत खुश हो गई कपड़े देखकर। अगले दिन मैंने मालकन का एक प्यारा सा जोड़ा डाल लिया जो मुझे बहुत ही प्यारा लग रहा था। उसके बाद मैं काम करने में मसरूफ हो गई। मैंने नाश्ता लगाया। मैं मालकन के शौहर को देख रही थी जो खाना आगे रखे गहरी सोचों में गुम थे। उनकी आंखों में नमी थी, शायद वो अपनी बीवी को याद कर रहे थे। मुझे इस पर बहुत तरस आया। वो अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता था। बहुत मुश्किल हो गया बेचारे के लिए अकेले रहना। मैं यही सोच रही थी कि अचानक उसने मुझे देखा और मेरे चेहरे को ऐसे देखने लगा जैसे मेरे सर पर सींग निकल आए हों। मैं जल्दी से वहाँ से चली गई और कमरे में आकर अपने चेहरे को देखने लगी। मेरी गाल पर एक लाल निशान बना हुआ था। मैं उसे गौर से देखने लगी। ऐसा निशान मैंने पहले कभी नहीं देखा था, पर मुझे याद नहीं आ रहा। सारा दिन मेरा यूं ही गुजर गया। मालकन होती थी तो काम होते थे, अब तो इतने काम भी नहीं थे। इस वजह से मैं ज्यादातर यूं ही घर में रहती। मैंने शुक्र किया था कि मालकन के शौहर ने मुझे ये नहीं कहा कि अब काम नहीं होते तो मैं काम छोड़ दूं। मैं भी कोई ना कोई काम लगी रहती। सुबह के वक्त मेरी आंख खुली, मेरे पूरे जिस्म में दर्द हो रहा था।
مجھ سے ہلا بھی نہیں جا رہا تھا. مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے پوری رات کسی نے ڈنڈوں سے مارا ہو. مجھے اتنے میں نوکر بلانے آ گیا. میں نے اس سے کہا کہ میری طبیعت خراب ہے, مجھ سے نہیں اٹھا جا رہا. وہ کہنے لگا اچھا میں صاحب کو بتا دوں گا, اگر انہوں نے کام کہا تو پھر تو کرنا ہی پڑے گا. میں نے کہا ٹھیک ہے. وہ باہر چلا گیا. تھوڑی دیر بعد آیا اور کہنے لگا مالک نے کہا ہے تم آرام کرو, وہ کھانا باہر سے ہی کھا لیں گے. میں نے شکر کیا کیونکہ مجھ سے ہلا بھی نہیں جا رہا تھا. جب تھوڑی طبیعت ٹھیک ہوئی تو میں نے مالکن کا دوسرا جوڑا پہن لیا. پر جب اگلے دن میں اٹھی میری حالت پھر سے وہی. پھر سے مالک نے کہا آرام کرو. ایک دن میں رات کو سوئی ہوئی تھی, مجھے یوں لگا جیسے کوئی میرے پاس بیٹھا ہوا ہے. میں نے سوئے ہوئے خشک گھونٹ بھرے اور ڈرتے ڈرتے دھیرے دھیرے سے آنکھیں کھول کر دیکھا اور ایک دم سے اٹھ کر بیٹھ گئی. وہاں پر تو کوئی بھی نہیں تھا. میں نے سکھ کا سانس لیا اور پھر سے لیٹ گئی. مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی صاحب مجھے کیوں کام نہیں کہتے. میں سارا دن آرام کرتی, کہیں انہیں باتوں پر یقین آ جاتا کہ میری طبیعت نہیں ٹھیک. اچانک مجھے خیال آیا کہ یہ سب تو تب سے میرے ساتھ ہو رہا ہے جب سے میں نے مالکن کے کپڑے پہننا شروع کیے ہیں. کیوں نہ آج اپنے کپڑے پہن کر دیکھوں. میں اپنے کپڑے پہن کر لیٹ گئی. تھوڑی دیر بعد میری جان نکل گئی. میرے پورے جسم میں اس قدر درد ہونے لگا کہ میں چیخیں مارنے لگ گئی. اتنے میں صاحب بھی آ گئے. ان کے ہاتھ میں کوئی انجیکشن تھا جو انہوں نے مجھے لگایا اور میں دنیا جہاں سے بیگانی ہو گئی. میری آنکھ کھلی. میرے پاس میری ماں اور میرے باپ, میرے بہن بھائی سب موجود تھے. میں نے اپنی ماں کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا اور روتے ہوئے پوچھا مجھے کیا ہوا ہے. میری ماں مجھے کہنے لگی بیٹا تم بیمار ہو اور بہت زیادہ ہو. جانتی ہو تمہارے صاحب نے کیا بتایا ہے؟ انہوں نے تمہیں منع کیا تھا کہ مالکن کے ساتھ کچھ بھی نہ کھایا پینا, کیونکہ تمہاری مالکن کو ایسی بیماری تھی جس میں ان کے جسم میں درد ہوتا تھا اور بعد میں وہ پاگل بھی ہو گئی تھی. اب وہ بیماری تمہیں لگ گئی ہے ان سے, پر اس کا علاج ممکن ہے. اس پر بہت پیسہ لگے گا. میں نے اپنی ماں کی بات سن کر انہیں بے بسی سے دیکھا. میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے. میں نے روتے ہوئے کہا اب کیا ہوگا؟ ان کی بات سن کر میں حیران ہو گئی. وہ کہنے لگی تمہارے صاحب تم سے شادی کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ یہ بیماری ان کی بیوی سے لگی ہے تو اس میں سارا قصور ان کا ہے. وہ اپنی بیوی بنا کر تمہارا باہر سے علاج کروائیں گے. ہم چاہتے ہیں تمہاری شادی ادھر کر دے. میں کیا بول سکتی تھی اماں ابا کے سامنے. کچھ دن بعد ہی اماں ابا نے میرا نکاح صاحب سے کر دیا. وہ میرا بہت خیال رکھتے. میں نے کبھی زندگی میں سوچا بھی نہیں تھا کہ مجھے اتنا کچھ ملے گا. کبھی میں نے اتنے بڑے خواب بھی نہیں دیکھے تھے. وہ مجھے دیکھ کر کبھی کبھی مسکرا کر کہتے تم بہت بہادر لڑکی ہو, تمہاری بہادری کا اور صبر کا صلہ ملا ہے. اس کے بعد میں جلد ٹھیک ہو گئی اور ہم ہنسی خوشی رہنے لگے.